हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। अब सवाल यहाँ पे ये बनता है कि आप क्योंकि आमिल भी हैं और आपके पास बहुत सारी तादाद आती है, अपने ख्वाब भी बताती होगी, ख्वाब लोग आपको आपके सुनाते भी हैं, तो क्या ख्वाब में जो देखा, अगर मैंने कुछ ख्वाब में देखा, कुछ गैर खलाकी चीज़ मैंने देखी या कुछ भी देखा, किसी और ने देखा, किसी को कोई भी ख्वाब आ सकता है, तो जब उसने ख्वाब में नींद की हालत में जो देखा वो क्या उसकी जागती हुई ज़िंदगी में भी वो मतलब कि हो सकता है? मतलब वो अगर उसने ख्वाब में कोई बुरी चीज़ देखी या बुरा काम किया तो वो क्या मतलब इसका ये कि वो जागती हालत में भी इंसान बुरा ही है? देखिए, ख्वाब जो है वो नबूवत का 46वां हिस्सा है जी। हज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया नबूवत तो अब ख़त्म हो गई और लेकिन मुबश्शरात बाकी रहेंगी जी। अब ये बशारतें होती हैं। और ख्वाब जो है, याद रखें, ये बाज़ औक़ात इसकी ताबीर कुछ होती है, देखता बंदा कुछ है जी। जैसे मिसाल के तौर पे ये मशहूर है और ताबीर रोया के अंदर इमाम इब्न सरीन रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा कि आप अगर ख्वाब में हंसता हुआ अपने आप को देखें तो आपको गम पहुंचेगा। सही। उल्ट होगा। और अगर आप ख्वाब में अपने आप को रोते हुए देखें तो आपको खुशी मिलेगी। सही। अब ये बात यह है कि ख्वाब में बंदा कुछ देखता है, होता कुछ है। ताबीर बताने वाला जानता है कि इसकी ताबीर क्या है। और थानवी रहमतुल्लाह अलैह चूँकि ताबीर रोया के भी बहुत बड़े आलिम थे, तो आपने उसको ताबीर लिख कर भेजी कि भाई इसका ताबीर यह है कि तुम मुत्तबे सुन्नत आदमी के साथ बैयत हुए हो, उसके साथ तुम्हारा ताल्लुक है, इसमें कहीं ये नहीं है कि तुम मेरे नाम का कलमा पढ़ा करो। अब एक एतराज़ उन पर यह करते हैं कि जी हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह को उसको डांटना चाहिए था कि देख आज के बाद ऐसा ख्वाब ना देखना। अच्छा। और ऐसी बात मुझे बिल्कुल ना लिख के भेजना कि नबूवत का दावा है इसमें। देखिए बात यह है, कुरान पाक के अंदर आता है, हदीस मुस्लिम शरीफ में ये वाक़या मौजूद है कि जब ये आयत उतरी ना, व इन तुबदू माफ़ी अनफुसिकुम औ तुख्फूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह, तो उस वक्त सहाबा इकराम बड़े परेशान हो गए कि जो तुम सोचते हो ना अंदर, उसकी भी तुम्हें अल्लाह हिसाब करेगा और तुम्हें गिरफ्त करेगा। सहाबा इकराम उस पर रोने लगे, या रसूल अल्लाह, हम तो जो वसवसे आते हैं, ख्यालात आते हैं, क्या उस पर भी पकड़ हो जाएगी? हज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये तो अल्लाह ने फरमाया है। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अगली आयत नाजिल फरमाई, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुस्अहा, कि अल्लाह ताला किसी पर उसकी ताकत से ज़्यादा बोझ नहीं डालता। आज के बाद तुम्हारे वसवसे, तुम्हारे ख्यालात, तुम्हारे जो दिल में वसवसे आते हैं वो अल्लाह ने माफ़ कर दिए हैं। अब याद रखें कि ये जो ख्वाब आते हैं ना ऐसे, या वसवसे आते हैं, वो तो अल्लाह ने माफ़ किए हैं। अब आज ये एक मरज़ है, मेरे पास लोग आते हैं, अभी इस्लामी यूनिवर्सिटी के एक बहुत बड़े प्रोफेसर आए, आके रोने लगे। मैंने कहा क्या हुआ? रो रहे हैं। कहते हैं मुझे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक गलत ख्याल आते हैं और बहुत ज़्यादा आते हैं, मेरा तो ईमान गया। अब ये एक बीमारी है। अब वो देखें, वो आदमी कह रहा है मैं बिल्कुल सख्ते में था, मैं उठ भी नहीं सका, तो वो एक बीमारी में मुब्तला था। और अब ऐसे बंदे के साथ, वो तो वैसे ही उस पर गुनाह कोई नहीं है, उसने ख्वाब देखा, फिर उसकी हालत इस्तरारी थी, फिर वो उसने वो कह रहा है कि मुझसे गलत हो रहा है, मैं कलमा गलत पढ़ रहा हूँ और ये शिरकिया कलमा है, मैं अपने शेख से बात करूँ कि मेरा शेख मुझे बताएं कि मेरे से ऐसा क्यों हो रहा है। तो उसने गोया कि अपने शेख से रजू किया, वो बंदा गलत नहीं था। और फिर थानवी रहमतुल्लाह अलैह को उसके साथ प्यार से काम किया, आपने उसको समझाया कि तुम मुत्तबे सुन्नत आदमी के साथ मुंसलिक हो, इसलिए तुम्हें इशारा हुआ है, इसलिए परेशान ना हो। हज़रत थानवी ने डांटा क्यों नहीं? इस पर हदीस है हमारे सामने, मुस्लिम शरीफ के अंदर हदीस मौजूद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बंदा आया और उसने आकर कहा, या रसूलल्लाह, मुझे ख्यालात आते हैं और मेरे साथ ऐसा हो जाता है। तो आप अलैहिस्सलाम ने उसको प्यार से समझाया, उसे डांटा नहीं। बल्कि एक आया, कहने का, या रसूलल्लाह, आप मुझे जो है ज़िना की इजाज़त दें। हदीस के अंदर मौजूद है। उसने कहा ज़िना की इजाज़त दें। आपने उसको प्यार से बैठाया, उसे ये नहीं कहा कि खाली उसने इजाज़त मांगी, आपने डांटा नहीं, बल्कि उसे कहा, देखो तुम चाहते हो तुम्हारी फैमिली की किसी खातून के साथ कोई ऐसा काम करे? का नहीं। का फिर कोई भी नहीं चाहता। तो अब ऐसा बंदा जब आए, तो अब देखिए एक सहाबी था, उसका हदीस सही के अंदर है कि एक औरत का उन्होंने हाथ पकड़ लिया और हाथ पकड़ते ही उनको ख्याल आया, ओहो, किसी औरत को हाथ लगाना, ये इससे बड़ा सज़ा अल्लाह देगा कि तुम्हारे यहाँ सर से कील ठोंकेगा। ये हदीस सही में आता है। तो ये इस पर सज़ा मिलेगी, खाली जिसको छुएगा ना महरम औरत को। तो फरमाया
کہ وہ صحابی رونے لگے، روتے روتے ابو بکر صدیق کے پاس گئے تو ابو بکر صدیق نے حضور علیہ السلام کے سامنے پیش کیا تو اس پر قرآن کی آیت اتری ان الحسنات یذہبن السیئات، کہ نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں، گویا کہ تسلی دی، اس کو ڈانٹا نہیں تو نے کفر کر دیا، تو نے یہ کیا کام کیا۔ اب جب ایسے جس کی حالت ہو جائے یا جس سے گناہ سرزد ہو جائے یا جو ایسے اضطراری کیفیت کا ہو، اسے تسلی دینی چاہیے، نہ کہ اسے ڈانٹے۔ اور تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو پیار سے سمجھایا کہ دیکھو یہ تم نے خواب دیکھا ہے، اس میں تمہیں اتباع سنت پہ چلنے کی ایک رہنمائی کی گئی ہے، اب تم جو ہے جس شیخ کے ساتھ منسلک ہو وہ متبع سنت ہے۔ اب یہ بات تو ہو گئی ختم۔ اور جب لوگوں نے کہا جی آپ نے، کچھ لوگوں نے اعتراض کیا، چند لوگوں نے، تو حضرت تھانوی نے کہ آپ نے نبوت کا اس میں دعوے کی تھوڑا سا بو نظر آتی ہے کہ اس میں نبوت کے دعوے کی سمیل ہے چھوٹی سی، تو آپ نے فرمایا کہ میں نے تو متبع سنت کا لفظ بولا ہے، یہ تو غلامی رسول پہ دلالت کرتا ہے، اس میں نبوت کا کہیں ہے ہی نہیں ذرا سا بھی اشکال۔ اب دیکھیے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات کہیں بھی نہیں کہی کہ تم یہ کلمہ پڑھا کرو، یا اس نے اس کے بعد نہ کبھی اس کا ذکر کیا، نہ اس کے بعد کبھی یہ کئی چیز چھپی، نہ کبھی اس کا کسی مجلس میں ذکر ہوا۔ آپ دیکھیے کہ احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، جو مولانا احمد رضا خان بریلوی تھے، وہ بہت بڑے ان کی ماننے والے، ان کے چاہنے والی دنیا میں لوگ موجود ہیں، لیکن ان کو آج تک کسی کتاب میں آپ نے نہیں دیکھا ہوگا یا کسی تقریر میں کہ انہوں نے کہا ہو کہ مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے کلمہ پڑھایا زیادہ شد و مد کے ساتھ۔ ویسے چھوٹا موٹے الفاظ تو لکھ دیتے ہیں، لیکن اس طرح ہائی لائٹ کر کے انہوں نے کہا، کیونکہ ان کو ہی پتا تھا، حالانکہ مخالف تھے وہ اس زمانے کے، اتنے مخالف تھے کہ وہ حضرت تھانوی پہ کفر کا فتویٰ لگاتے تھے، لیکن انہوں نے کبھی نہیں کہا، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ حضرت تھانوی نے اس کلمے کی وجہ سے ہم انہیں کافر کہتے ہیں، کیونکہ حضرت تھانوی نے ایسا کبھی کہا ہی نہیں، اور تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے کبھی کسی کی تائید ہی نہیں کی۔ آپ کے دیکھیں شاگرد ایسے تھے کہ جو آپ کے عقیدت مند تھے، آج وہ اتنے بڑے بڑے نظام چلا رہے ہیں۔ اب دیکھیے، اب اگر اتنے بڑی تبلیغی جماعت، جامعہ اشرفیہ، مفتی تقی عثمانی صاحب جیسا بندہ، بنوری ٹاؤن جیسے لوگ، اور پاکستان میں اتنی بڑی جماعتیں یہ مذہبی آپ کو جو نظر آ رہی ہیں، اور تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا جو ختم نبوت ہیں، آپ جمعیت کی جماعتیں ہیں، آپ دیکھیے اس کے علاوہ جو ہے آپ دفاع صحابہ کی جماعتیں ہیں، اور اتنے کروڑوں کی تعداد میں جو لوگ ہیں مسلک دیوبند سے منسلک، اگر ذرا سا بھی یہ بات پروف ہوتی اور مستند ہوتی تو کیا یہ سارے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی عزت کرتے، یا ان کی قیادت کو مانتے، یا ان کی بزرگی کو مانتے؟ اس لیے کہ سارے محبت رسول سے سرشار ہیں، اور تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے محبت رسول اور عقیدت ہی تو دی ہے۔ آپ نے رسومات بدعات کا ساری زندگی جو ہے آپ نے قلع کما کیا، اس لیے یہ کہنا کہ تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے نام کا کلمہ پڑھایا، یہ اس دور کا سب سے بڑا جھوٹ ہے۔ جو یہ کہتا ہے وہ دجال ہے، وہ کذاب ہے، اور وہ رسالہ تو دکھاتا ہے جس میں 1336 ہجری ماہ سفر میں خط آیا، وہ خواب والا، وہ رسالہ نہیں دکھاتا جس میں حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے دوبارہ نفی فرمائی کہ میں نے تو نبوت کی طرف اشارہ بھی کبھی نہیں کیا۔ تو اس لیے یاد رکھیں کہ یہ جو بندہ یہ بار بار اس کو ہائی لائٹ کرتا ہے کہ اشرف علی رسول اللہ آپ کے بابوں نے کلمہ پڑھایا، وہ اصل میں لوگوں کو، پورے پاکستان کے نہیں دنیا کے مسلمانوں کو، وہ ان تمام اسلام کی باتوں سے ہٹا کر کسی اور لائن پہ لگانا چاہتا ہے۔ اور کس پہ لگانا چاہتا ہے وہ کچھ عرصے بعد عیاں ہو جائے گی، یوم تبلی السرائر، کل پتہ چل جائے گا کون کس کے لیے کام کرتا تھا۔ ہمیں فخر ہے، ہمارے اکابر، ہمارے بزرگ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے لیے کام کرتے گئے، اور آپ جن کے لیے کام کر رہے ہیں وہ آج بھی پتہ چل جائے گا کہ آج اگر میں یہاں بیٹھ کے تھوڑی سی تقریر کروں نا ایسے فرقہ واریت کی تو ہمیں ادارے اٹھا لیں گے، لیکن اس کو کوئی نہیں پوچھتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے اوپر کسی کا ہاتھ ہے، اب وہ ہاتھ مخلوق کا ہے، خالق کا نہیں ہے، کیونکہ جو زبان ہے ان کی وہ بتا رہی ہے کہ خالق سے تعلق والے ایسی زبان استعمال نہیں کرتے۔ ہاں، مخلوق سے جن کی سرپرستی ہوتی ہے اور مخلوق میں سے کچھ جن کے سر پہ ہوتے ہیں وہ ایسی زبان ضرور استعمال کرتے ہیں۔ اگر آپ نے ایسی زبان والے آج دنیا میں دیکھنے ہیں جن پر خلائی مخلوقوں کے اثرات رہے، وہ ساروں کی زبان ایسی ہی ہوتی ہے۔